बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं DDP एनालिटिका। पाकिस्तान में OIC की कॉन्फ्रेंस हुई और उसकी रेजोल्यूशन के तहत ये तय पाया कि सिक्योरिटी काउंसिल से ये रिक्वेस्ट की जाएगी, अमेरिका से इनफैक्ट रिक्वेस्ट की जाएगी कि अफ़गानिस्तान का बैंकिंग सिस्टम जो है उसको फ़ाल किया जाए, बहाल किया जाए, ताकि एड वर्कर्स जो हैं वो भी वहाँ पे काम कर सकें। और इसी तरह जो मुल्क ह्यूमैनिटेरियन एड देना चाहते हैं, यानी इंसानी अलमिया से बचने के लिए अगर अफ़गानिस्तान के लोगों की मदद करना चाहते हैं तो वो भी अपने डोनेशंस वगैरह दे सकें। उसके लिए बैंकिंग सिस्टम का फ़ाल होना बड़ा ज़रूरी है, जो कि अभी सैंक्शंस की वजह से नहीं है। यूनाइटेड नेशन ने अमेरिका ने एक ड्राफ्ट रेजोल्यूशन बनाई, जो कि उन्होंने मंडे को तैयार करके तो सिक्योरिटी काउंसिल में ड्राफ्ट रेजोल्यूशन पेश की कि इसको स्टडी कर लिया जाए, देखा जाए। लेकिन चाइना और रशिया ने मिल के इस रेजोल्यूशन को रिजेक्ट कर दिया। चाइना बुनियादी तौर पे वैसे तो सैंक्शंस के ही ख़िलाफ़ है। वो समझते हैं कि ये सैंक्शंस जो हैं एक तरफ़ा ये नहीं होनी चाहिए। फिर ये कि जो सैंक्शंस हैं उनमें ह्यूमैनिटेरियन एंगल जो है वो मिसिंग है। किसी भी जगह आप सैंक्शंस लगाते हैं तो ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस बनती, ईरान में बनी, इराक में बनी, लेकिन उसके बारे में कोई हल नहीं हुआ। चुनांचे चाइना नहीं चाहता कि कोई केस टू केस बेसिस वाला किस्सा हो। ह्यूमैनिटेरियन इशू ऐसा है कि वो जहाँ भी कहीं हो उसको एड्रेस करना चाहिए, ताकि कोई इंसानी अलमिया ना बने वहाँ पे। अब ये तालिबान कंट्रोल्ड एरिया है, यहाँ पे इलाका है, इस पे सैंक्शंस लगी हुई हैं, और इन सैंक्शंस की वजह से आप जब तक उसमें ये ह्यूमैनिटेरियन इशू को डाल के इसकी एग्जम्पशन नहीं लेके देंगे, वो फंसे रहेंगे, उन बेचारों को मसला रहेगा, वहाँ पे ये पैसा जा नहीं सकेगा क्योंकि बैंकिंग सिस्टम नहीं है। लिहाजा चाइना ने ये एक पैराग्राफ, जिसमें कि इस रेजोल्यूशन में एक पैराग्राफ था जिसमें सैंक्शंस कमेटी को ये ज़िम्मेदारी दी गई कि वो अफ़गानिस्तान के इस मसले को देखें और जो उनके एसेट फ्रीज किए हुए हैं उनको एग्जम्पशन देने के लिए, इस मसले के लिए, यानी जो भी है, इसको कंसिडर कर लें। और ये वेबर अगर वो ज़रूरी समझें देना तो वो उसको वेबर दे दें, और इसमें सिर्फ ये हो कि ये वेबर दिया गया है उस ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस के लिए, उसके लिए जो चंदा वगैरह ये पैसा दिया जाएगा उसके लिए। लेकिन चाइना ने और रशिया ने जो इसको रिजेक्ट की, उनकी बुनियादी वजह यही थी कि वो एक तो सैंक्शंस के ख़िलाफ़ हैं, दूसरा ये वो मैकेनिज़्म। अब इसमें ख़राबी क्या थी कि ये जब आप उस कमेटी को, जो अफ़गानिस्तान पे सैंक्शंस की कमेटी है, उसको जब ये रेजोल्यूशन भेजते हैं तो दर हकीकत ये अथॉरिटी चले गई भारत को, क्योंकि भारत उस कमेटी का चेयरमैन है। ये अथॉरिटी चले गई भारत को। अब भारत अगर वहाँ पे अपनी दाल गलानी शुरू कर दे, अपना धंधा शुरू कर दे, तो ये लोग तो फंस गए। वो एहसान करेगा तालिबान के ऊपर कि हमने कि, हालांकि ये एक इस्लामिक जो हमारी OIC की कॉन्फ्रेंस हुई यहाँ पे, ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कंट्रीज़ ने जो कि यहाँ पे दी, जो रेजोल्यूशन पास की, ये उसके तहत है। इम्पैक्ट वो है जो यहाँ पे 57 कंट्रीज़ की तरफ से गया। तो आप वहाँ पे किसी ऐसे मुल्क के हवाले कर दें जो पहले ही अपनी वहाँ पे तबाही करवा के अफ़गानिस्तान का बेड़ागर करके आया हुआ है, तो हो सकता है कि कोई मसला हो। और वैसे भी जब ये तय हो गया कि भी उनको ह्यूमैनिटेरियन एड पहुँचानी है, तो फिर ये इस तरह के रिगमारोल रेजोल्यूशन बनाने की ज़रूरत क्या है? आप सीधा सीधा कहें कि जी उनको ह्यूमैनिटेरियन एड पहुँचानी चाहिए, उनको दे देना चाहिए। सो ये ड्रामा इन्होंने, अमरीकियों ने रचाया, और चाइनीज़ और रशियन इस गेम को समझ गए। उन्होंने फौरी तौर पे इनको रोका। उन्होंने कहा जी ये ज़िंदगियां बचाने का मसला है, इसमें हमें जल्दी से जल्दी अफ़गान अवाम तक पहुंचना है। इसमें इस तरह की रुकावटें कि जी ये कमेटी देख ले, वो कमेटी देख ले, ये बात बनती नहीं है। चाइना के एम्बेसडर ने ये ट्वीट करके ख़ास तौर पे वाज़ेह किया कि ये कोई तरीका नहीं है कि आप आर्टिफिशली, मसनूई तरीके से ऐसे हालात, ऐसी कंडीशंस पैदा कर दें जो लोगों की ज़िंदगियों से खेले। ये हमें एक्सेप्टेबल नहीं है। मैं समझता हूँ कि चाइना और रशिया ने बड़ा अच्छा किया। उन्होंने एक स्टांस वो लिया जो कि अगर आप इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पे कोई काम करने लगे हैं तो फिर इंसानियत से करें, गैर इंसानी तरीके से तो ना करें कि फिर उसमें भी कोई आप कोई अपना दो पेच लगा दें।
اب یہ امریکہ کہتا ہے جی ہماری توقع تھی کہ آپ منڈے کو یہ ڈرافٹ اپروو کر دیں گے اور ہم ٹیوزڈے اگلے دن بدھ کو یہ 14 ممبرز کے سامنے رکھ کے ووٹنگ کرا کے تو اس ریزولوشن کو پاس کرا لیتے، لیکن ڈیلے کر دی۔ ڈیلے جس راستے پہ امریکہ لے کے جا رہا تھا اس میں تو پتہ نہیں مہینے کی ڈیلے لگ جاتی، کیونکہ کمیٹی کام کرتی پھر پتہ نہیں وہ کب کرتی۔ تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ امریکہ نے بھی ایک چال چلی تھی جو کہ یہاں ناکام بنا دی گئی۔ اب اس وقت کسی بھی ملک کو کوئی بھی ہیومینیٹیرین ایگزمپشن نہیں دی ہوئی، انہوں نے جہاں بھی سینکشنز لگائی ہوئی ہیں، سینکشن رجیم جو لگی ہے طالبان پہ 2015 سے لگی تھی، آج دن تک ان کو کوئی ہیومینیٹیرین اسسٹنس کا کوئی ایگزمپشن یا کوئی بھی ان کو مدد نہیں کی گئی۔ ایران کے اوپر ایگزمپشنز لگی ہوئی ہیں، سینکشنز لگی ہوئی ہیں، کوئی ایگزمپشن نہیں۔ عراق پہ لگی رہی، کوئی ایگزمپشن نہیں۔ لوگ مرتے رہے، ادویات یونائٹڈ نیشن شور مچاتی رہی۔ تو یہ ایک بڑا ظالمانہ سا انہوں نے نظام رکھا ہوا، چنانچہ چائنا ہمیشہ سے اس کی مخالفت کرتا رہا ہے۔ اب یہ انہوں نے کہا ہے کہ جی یہ پیراگراف جو ہے جس میں اس طرح کی آپ نے بات لکھی ہوئی ہے اس کو نکالیں۔ اب امریکہ نے دوبارہ تجویز دی، اب دیکھیں کہ اس پہ چائنا اور رشیا کیا اس پہ موقف ہے، کیونکہ امریکہ نے جو پیراگراف میں تبدیلی کی ہے، انہوں نے اس میں کہا ہے کہ جو نئے ڈرافٹ میں ہم یہ تجویز کر رہے ہیں کہ 1 سال کے لیے ان کو ہیومینیٹیرین اسسٹنس جو ہے اس کو سمجھا جائے کہ اگر وہ دی جائے گی تو وہ سینکشن کی وائلیشنز نہیں ہے، یعنی دوسرے لفظوں میں اگر 1 سال اس سلسلے کو چلتا رکھا جائے کہ ان کو بینکنگ سسٹم کے تحت مدد پہنچتی رہے افغان عوام کو، تو وہ سینکشن سے مبرہ ہوں گے۔ اب یہ دیکھنا ہوگا کہ کیا رشیا اور چائنا اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں۔ اصل چیز یہ ہے کہ وقت بڑا تھوڑا ہے۔ جو ہیومینیٹیرین جو ایڈ یونائٹڈ نیشن کی جو ہیومینیٹیرین ایڈ دینی یا اس کا جو ان کا ہے ادارہ، اس کے ہیڈ ہیں مارٹن گرفٹس۔ مارٹن گرفٹ یہ کہتے ہیں کہ اس وقت ضرورت ہے پیسے کی، ان کے بینکنگ سسٹم میں کوئی پیسہ ہے ہی نہیں جس سے کہ بینک آگے کام کر سکے۔ سو یہ نہ صرف افغانوں کی زندگیاں بچانے کی، افغانیوں کی زندگیاں بچانے کا مسئلہ ہے، بلکہ ان لوگوں کا اگر کوئی ورکر جا کے وہاں ایڈ کا کام کرتے تو ان کی بھی زندگیوں کا مسئلہ ہے، کیونکہ ان کو پیسے کہاں سے ملیں گے، کہاں سے پہنچیں گے، ان کی کوئی تنخواہ دینی ہے یا انہوں نے اپنا وہاں پہ کھانے پینے کا سلسلہ کرنا ہے تو ان کو کیسے پہنچیں گے۔ یہ وہ مشکلات ہیں جو کہ یہ آج امریکہ کی اس کارستانی کی وجہ سے وہاں ہوئی پڑی ہیں اور افغان عوام بھگت رہے ہیں۔ اس کے لیے امید تو ہے کہ اب چائنا اور رشیا اپنا ویٹ ڈال کے ان کو پریشرائز کر کے تو ان سے جلد از جلد کوئی حل نکالیں گے، لیکن آپ دیکھیے کہ بھارت اور امریکہ کیا گیم کھیل رہے ہیں، یعنی انسانی المیہ کے اوپر بھی وہ اپنی گیم کھیلنے سے باز نہیں رہے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ افواج پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔